खरान में तकरीबन 2000-3000 के करीब बच्चे और बच्चियां खरान यूनिवर्सिटी की क़याम, खरान के मौजूदा यूनिवर्सिटी के कैंपस की बहाली के लिए उन्होंने प्रोटेस्ट किया। हमने यकीन दयानी करवाई, सीएम साहब ने यकीन दयानी करवाई, यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने यकीन दयानी करवाई। जनाब वाला डिविजनल हेडक्वार्टर है खरान, क्या गलती की है, क्या कसूर किया? पिछले 3-3.5 साल थे तो कोई और सजा में देर मिल रही थी, अभी किस बात की सजा मिल रही है? फिजियोथेरापिस्ट बैठे हुए हैं, हम खरान में थे, 10 दिन के बाद आए हैं, मैं इस पर तफसील से नहीं जाऊंगा। मैं ये समझता हूं कि बलोचिस्तान में ये हमने कमिटमेंट की थी कि जो भी हुकूमत आएगी इसके बाद हम कम से कम किसी को इस हालत तक मजबूर नहीं करेंगे कि वो भूख हड़ताल की बात करते हैं, पानी और बिजली की बात करते हैं। इसी तरह तनख्वाहों के हवाले से अगर पंजाब की पुलिस की या दीगर सूबों में पुलिस की जो है तनख्वाहें वो हमारे पुलिस वालों से दुगना है या ज्यादा है, हमारे पुलिस के एहलकारों ने क्या गुनाह किया हुआ है कि उनकी तनख्वाहें अभी तक बढ़ नहीं पा। जिस घर के वो फर्द थे, उस खानदान के, उस इलाके के, हमें पता है कि कितने कीमती लोग होते हैं। माशरे में एक तो इंसान बहुत कम तालीम याफ्ता काबिल नौजवान पैदा होते हैं। मैं जनाब वाला सिर्फ मलिक साहब, बाज़ी साहब, मैं आपको तवस्सुत से मैं महकमा ट्रांसपोर्ट को या बाकी दीगर महकमों के हमारे दोस्त बैठे हैं, सरदार साहब भी सुनेंगे, मैं उनको सिर्फ ये गोशगुजार करना चाहता हूं कि कम से कम खुदा को हाजिर और नाजिर जानकर इस मसले को संजीदगी से लें। मैं खुद रोजाना ट्रैवल करता हूं इन्हीं सड़कों पे। मैंने इससे पहले कई वीडियोस बनाए, उसके बाद मैंने छोड़ दिए इसलिए भी बनाना कि लोग कहेंगे शायद ये पागल है, जिस भी सड़क से गुजरता है कोई ट्रक वाले को पकड़ के वीडियो बनाता है। मैं आपको जरा कुछ वजूहात बताऊंगा। मलिक साहब खबर हो रहा तब जवाब हम राके भैया, मैं आपको कुछ वजूहात बताऊंगा हादसात की। सिर्फ ये वजह एक ये नहीं है कि हमारे पास दो राय सड़कें नहीं है, हमारे पास अगर दो राय सड़कें भी हो जाएं, ड्यूल हमारे पास कैरिजवे भी आ जाएं, जब तक हमने रवैयों को, एटीट्यूड को, महकमाना और हुकूमती जिम्मेदारी को नहीं संभाला है, हमारे यहाँ हादसात कम नहीं होंगे। सबसे पहली बड़ी बात यह कि जनाबे वाला कोई ऐसा निजाम नहीं है जिसके तहत महकमा पुलिस जो है इसको इंश्योर करे, लेवीज या एडमिनिस्ट्रेशन के बगैर लाइसेंस के गाड़ी चलाने पर पाबंदी हो। दुनिया में कहीं पे भी नहीं है। बड़े से बड़े ममालिक में जाएं, बलूचिस्तान जितनी आबादी है, नॉर्वे को ले लें, वहां पर सालाना जनाबे वाला 50 हादसात होते हैं और उस 50 हादसात पे वो सर जोड़ के 24 घंटे बैठते हैं कि इसकी रोकथाम कैसे की जानी चाहिए। वहां पर 21 साल से कम बच्चे को लाइसेंस नहीं दिया जाता, 18 साल से उसकी ट्रेनिंग शुरू होती है। बहुत एक वो क्या कहते हैं डिटेल्ड और कंप्रिहेंसिव प्रोसेस है। सैकड़ों सफात की किताब पढ़नी पड़ती है आपको, इशारों के लिए इशारे लगे जाते हैं। अब मैं आपको छोटी सी बात बताऊं, जब हम दिन को या रात को निकलते हैं, जितने भी मोटरसाइकिल हाईवे पे गुजरते हैं, किसी भी एक मोटरसाइकिल की ना पीछे बत्ती होती है ना आगे। गाड़ियां इसी तरह, ट्रॉलर जनाबे वाला पता नहीं 30-40, 50 फुट की लंबी ट्रॉलर्स, उनके पीछे आपको जो है ना तो वो खतरे की लाइट नजर आएंगी, ना नॉर्मल ब्रेक लाइट्स नजर आएंगी, ना आपको ये पता चलेगा कि कोई इस तरह की जो है बहुत बड़ी गाड़ी इन मामूली सड़कों पर चल रही है। आप जब क्वेटा से कराची के लिए जा रहे हैं तो आपको ये जो खाली ट्रक हैं जिन पर बड़े बड़े भारी पत्थर जो है वो लदे होती हैं, कराची के लिए जाते हैं, 6 से 8 फुट 10 फुट जो है वो गाड़ी की बॉडी से बाहर निकले होते हैं। जितने भी बलोचिस्तान में हादसात हुए हैं ये सिर्फ इसलिए नहीं हुए कि दोनों इशारा की बात है। अब इसके लिए मेरे पास छोटी सी तजवीज है। मलिक साहब इसको सुने और इस पे बात करना आपने। नंबर 1 ये कि जनाबे वाला जो हमारी पुलिस है या लेवीज है, इसकी जिम्मेदारी सिर्फ ये नहीं है कि इससे पहले उन्होंने चेक पोस्ट लगाए, उन्होंने जो है वहां पर तेल वालों से जो है वो अपना जो है जो सिलसिला चलता था जिसको हमने बंद करवा दिया। इसके अलावा इनकी बड़ी जिम्मेदारी ये बनती है कि ट्रैफिक के लॉज को, ट्रैफिक के रूल्स को, कवानीन को और ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी करने वाले लोगों के खिलाफ सख्ती से निपटे। इसमें सबसे पहली बात यह है कि ऐसे मोटरसाइकिल, ऐसी गाड़ी, ऐसे ट्रॉलर या ऐसे ट्रक जो ओवरलोडेड है उनको इमीडिएटली रोक लें। आप जुर्माना करें, आप कम से कम 6 महीने तक, साल तक एक बलोचिस्तान में नेशनल कैंपेन ऑफ सेफ्टी, रोड सेफ्टी के हवाले से चलाएं। मैं आपको बताऊंगा, लोगों में शऊर आ जाएगा। उसको पता हो कि मेरी 20,000 की मोटरसाइकिल है, अगर बगैर बत्ती के नेशनल हाईवे पे पहुंच गया तो उसको 5,000 रुपए जुर्माना होगा, वो बिल्कुल नहीं लाएगा। बहुत सी जगहों पर हमें रूल को इन्फोर्स करना पड़ेगा, हमें आप ताउन करना पड़ेगा एक दूसरे के साथ, वगरना ये शहजादों की जिंदगियां कई जगहों पर इसी वजह से जाया हो जाती हैं। फिजियोथेरापिस्ट बैठे हुए हैं, हम खरान में थे, 10 दिन के बाद आए हैं, मैं इस पर तफसील से नहीं जाऊंगा। मैं ये समझता हूं कि बलोचिस्तान में ये हमने कमिटमेंट की थी कि जो भी हुकूमत आएगी इसके बाद
ہم کم از کم کسی کو اس حد تک مجبور نہیں کریں گے کہ وہ بھوک ہڑتال پہ بیٹھے, وہ سڑکوں نالیوں کے سامنے جا کے احتجاج کرے یا بلوچستان اسمبلی کے سامنے. ہمیں ان کی بات سنجیدگی سے سننا چاہیے, اس کو حل کرنا چاہیے. گیس کے حوالے سے یہ آرٹیکل 158 ہے کانسٹیٹیوشن کا, ہم بیکاریوں کی طرح بات کرتے ہیں. ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ جی گیس ہمارا ہے, گیس دے دو ہمیں. یہ آرٹیکل 158 قدرتی گیس کی ضروریات کی ترجیح, جس صوبے میں قدرتی گیس کا کوئی سرچشمہ واقع ہو, اسے اس سرچشمے سے ضرورت پوری کرنے کے سلسلے میں ان پابندیوں اور ذمہ داریوں کے تابع جو یوم آغاز پر نافذ ہوں, پاکستان کے دیگر حصوں پر ترجیح حاصل ہوگی. سب سے زیادہ سردی ہمارے ہاں ہوتی ہے, سب سے زیادہ غربت کا شکار ہم ہیں, سب سے زیادہ انوائرمنٹلی یعنی ماحولیات کے حساب سے جو ہمارا صوبہ ہے, جس کی جنگلات کٹ رہی ہے, جس کے درخت کٹ رہے ہیں, وہ ہمارا صوبہ ہے. سب سے زیادہ جو ہے مسائل کا شکار ہمارا صوبہ ہے, سب سے زیادہ گیس پیدا کرنے والے ہمارا صوبہ تھا. آج جناب والا اس حکومت کو چاہیے کہ اس کو صرف اسمبلی کی تقریروں تک نہیں, ایک بہت بڑی پروٹیسٹ کے طور پر, ایک بہت بڑے ڈیمانڈ کے طور پر کہ حکومت آئین پر عمل درآمد کر کے کم از کم کوئٹہ جیسے شہر میں, زیارت جیسے شہر میں, کلات میں, نوشکی میں, آپ کے جو باقی جگہوں پر اضلاع میں ہمارے جو گیس ہے وہاں پر کم از کم گیس کی سپلائی کو انشور کرے. ہم اس بات کے ذمہ دار نہیں ہیں کہ پاکستان میں گیس ختم ہو گیا ہے. جب پاکستان میں گیس تھا جناب والا ساری رات چولہے جلا کر پنجاب میں رکھا جاتا تھا کہ جی اس پہ ماچس کی تیلی خرچ ہو جائے گی صبح جلاتے وقت. اب اگر گیس کم ہو گیا ہے تو سب سے زیادہ برڈن بھی, سب سے زیادہ مصیبت ہم پہ ڈالی جا رہی ہے. ایک اور سر میں آپ کے ساتھ آخر میں مجھے سر ایک چھوٹی سی بات, میں ان پولیس ملازمین کو دیکھتا ہوں, 2 سال سے میں یہ ذکر کر رہا ہوں, ابھی سردیوں میں بھی یہ ہماری حفاظت کے لیے کھڑے ہوں گے. میں نے کہا تھا کہ ان کا قصور کیا ہے, جس طرح گیس کی بات کرتے ہیں, پانی اور بجلی کی بات کرتے ہیں, اسی طرح تنخواہوں کے حوالے سے اگر پنجاب کی پولیس کی یا دیگر صوبوں میں پولیس کی جو ہیں تنخواہیں وہ ہمارے پولیس والوں سے دگنا ہیں یا زیادہ ہیں, ہمارے پولیس کے اہلکاروں نے کیا گناہ کیا ہوا ہے کہ ان کی تنخواہیں ابھی تک بڑھ نہیں پا رہی ہیں. یہ صوبائی حکومت اور فنانس جو ہے لیوی اور باقی فیڈرل لیویز والوں کا اشارہ تھا. آخری ایک بات کروں, میں خران آیا, خران میں تقریباً 2000-3000 کے قریب بچے اور بچیاں خران یونیورسٹی کی قیام, خران کے موجودہ یونیورسٹی کے کیمپس کی بحالی کے لیے انہوں نے پروٹیسٹ کیا. ہم نے یقین دہانی کروائی, سی ایم صاحب نے یقین دہانی کروائی, یونیورسٹی انتظامیہ نے یقین دہانی کروائی. جناب والا ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہے خران, کیا غلطی کی ہے, کیا قصور کیا؟ پچھلے 3 سال تھے تو کوئی اور سزا میں دیر مل رہی تھی, ابھی کس بات کی سزا مل رہی ہے کہ نہ تو جو بلوچستان کانسٹیبلری ہے بی سی, اس میں وہاں پر بی سی کا زون یا ونگ نہیں بنایا جا رہا, وہاں پر اس کی یونیورسٹی کام نہیں ہو رہی قرارداد کے مطابق. میں آپ سے بحیثیت اسپیکر, بحیثیت دوست, ایک غمخوار کے آپ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اس پہ کم از کم یہ رولنگ دیں کہ جو قرارداد خران ڈویژن کے حوالے سے ہوا ہے, خران ڈویژن کی مکمل بحالی کے حوالے سے, وہاں پر اس کی جو ہے بی سی کے فورسز کی تعیناتی کے حوالے سے, رخشان یونیورسٹی کے قیام کے حوالے سے, اس کو بھی انشور کیا جائے. اور ملک صاحب کو 2 منٹ ذرا بولنے دیں, وہ ہمیں بتائے کہ اس کے پاس حکمت عملی کیا ہے. جو تجاویز ہم نے دیا ہے اس پہ ہمارے ساتھ بیٹھیں گے, ہر ضلع میں جا کے ایک میٹنگ کریں گے کہ یہ حادثات کو جو ہے روکا جا سکے, اور بلوچستان میں پھر جو ہے شہزادے جو ہے وہ بوڑھے باپ جو ہے والدین جو ہے معصوم نوجوانوں کو اپنے کندھوں پہ اٹھا کر. شکریہ جناب.